अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं तारीख में आपको दो शख्सियात से मिलवाना चाहता हूँ। एक इसहाक डार जो कि मौजूदा वजीर ख़जाना है, उन्होंने जब 164 के तहत नवाज शरीफ के खिलाफ बयान दिया तो नवाज शरीफ को क्या सज़ा हुई थी, और मौजूदा जो साबिक वजीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान ने जो अभी 164 के तहत बयान दिया, इसकी कानूनी हैसियत क्या है, इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे कबल आपको इसहाक डार की उस वक्त की जो 164 के तहत उन्होंने हुदैबा पेपर मिल्स में उनको अपना बयान दिया था, उस बयान से फिर वो बाद में मुनहरिफ भी हो गए थे, लेकिन उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। और आज तारीख की सितम ज़रीफी देखिए कि वो आज वजीर खजाना है। तो अगर आप ये समझते हैं कि इमरान खान के खिलाफ वादमाफ गवाह आ गए, तारीख में बहुत सारे वादमाफ गवाह आए हैं और आते रहेंगे, शायद जो हमारे सियासतदानों की तरीका वारदात है वो इस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल होते हैं। पहले आपके सामने रखते हैं इसहाक डार का जो इतराफी बयान था, उस बयान में उन्होंने क्या कहा था और वो किस हवाले से तारीख में याद रखा जाएगा। इसहाक डार की जो बयान हल्फी है, 90 की दिहाई में शरीफ खानदान पर बेनामी अकाउंट से बारी रकूम मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बैरूनी मुल्क मुंतकिल करने का इल्जाम लगा, जबकि बेनजीर के दूसरे दौरे हुकूमत में उनके मुशीर खास रहमान मलिक के हाथों इस मामले के तहकीकात का आगाज हुआ और इस मामले का नाम था हुदैबा पेपर मिल्स। हुदैबा पेपर मिल केस का बाकायदा मुकदमा और वादमाफ गवाह इसहाक डार हुदैबा पेपर्स मिल के नाम से बाज़ाब्ता रेफरेंस साबिक आमिर जनरल परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में साल 2000 में दायर हुआ। गिरफ्तार इसहाक डार रेफरेंस में पहले मुलजिम थे और बाद में वो वादमाफ गवाह बन गए। वादमाफ गवाह बनने के बाद नवाज शरीफ के समदी और मौजूदा वजीर खजाना इसहाक डार ने साल 2000 में दफा 164 के तहत मजिस्ट्रेट के सामने 45 सफहात पर मुश्तमिल एक एतराफी बयान दिया। बयान की ये चंद फोटो झलकियां जो है वो आप देख रहे हैं, जिसमें उन्होंने बहुत बड़े पैमाने पर शरीफ खानदान के लिए मनी लॉन्ड्रिंग का एतराफ किया। इस 45 सफ़े के एतराफी बयान में उस सारी मनी लॉन्ड्रिंग की तफसील है जो इसहाक डार ने शरीफ खानदान के लिए की थी। इसहाक डार के मुताबिक दफा 164 का यह बयान उनसे जबरदस्ती लिया गया था, लेकिन कानून दानों का कहना है कि दफा 164 के बयान से कानूनी इन्हिराफ मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। इसहाक डार का यह इतराफी बयान ही इकलौती दस्तावेज नहीं है, बल्कि सरकारी तहकीकाती इदारों ने 1993 में शरीफ खानदान की मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से तहकीकात शुरू की थी और हैरानकुन तौर पर उन्होंने जो शवाहिद और आदादो शुमार जमा किए थे वो तमाम के तमाम इसहाक डार के बयान हल्फी में भी मौजूद थी। यानी इतना स्ट्रांग केस था शरीफ खानदान के खिलाफ ये हुदैबा पेपर मिल, लेकिन उसके बावजूद क्या कुछ हुआ नहीं मालूम। अच्छा, अब आपको बताते हैं कि दफा 164 क्या है। ये समझिए कि कानूनी शहादत आर्डर 1984 के आर्टिकल 38 और 39 के मुताबिक पुलिस कस्टडी यानी जेर हिरासत में किए गए एतराफी जुर्म की कोई कानूनी हैसियत ही नहीं है जब तक कि ये एतराफ मजिस्ट्रेट के सामने ना किया जाए। मुलजिम जो कुछ मजिस्ट्रेट के सामने कहेगा, कानून उसी बयान को मानेगा। मजमूए ज़ाब्ता फौजदारी में एतराफी जुर्म रिकॉर्ड करने का एक मखसूस तरीक़ाकार भी वज़ा किया गया है। किसी और तरीके से हासिल किया गया ये इतराफी बयान अदालत में काबिल कबूल नहीं होता। इस कानून की दफा 164 के मुताबिक फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट इतराफी जुर्म रिकॉर्ड करेगा। मुलजिम का बयान रिकॉर्ड करने से पहले मजिस्ट्रेट उसे बताएगा कि वो इतराफी जुर्म करने का पाबंद नहीं। अगर वो ऐसा करेगा तो ये बयान उनकी सजा का मुवज्जब बन सकता है। मजिस्ट्रेट मुलजिम को बताता है कि उस पर यानी मुलजिम पर किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है, वो चाहे तो इतराफी जुर्म से इनकार कर सकता है। पूरी तसल्ली के बाद ही मजिस्ट्रेट मुलजिम का बयान रिकॉर्ड करेगा। बयान लिखने के बाद मुलजिम को पढ़कर सुनाना भी जरूरी है। मुलजिम चाहे तो उसमें रद्दो बदल भी कर सकता है। मुलजिम की जानिब से बयान सही होने की तस्दीक के बाद बयान के आखिर में मजिस्ट्रेट अपने दस्तखत करके सनद दे देता है। दिसंबर 2000 में शरीफ खानदान की जलावतनी के बायस ये हुदैबा जो रेफरेंस केस था अपनी मंतकी अंजाम को उस वक्त ना पहुंच सका। 7 बरस बाद 2007 में नवाज शरीफ की वतन वापसी पर उनके समदी इसहाक डार अपने इतराफी बयान से मुनहरिफ हो गए। उन्होंने कहा कि ये मुझसे जबरदस्ती लिया गया था।
پیپلز پارٹی کی گزشتہ دور حکومت میں ستمبر 2011 میں نیب کی جانب سے احتساب عدالت راولپنڈی میں مقدمہ کھولنے کی درخواست دائر کی گئی۔ درخواست دائر ہوئی تو شریف خاندان نے ریفرنس کو لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں چیلنج کر دیا اور 2012 میں لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے شریف خاندان کی درخواست پر اختلافی فیصلہ دیا۔ دونوں ججوں کے اختلاف پر معاملہ ریفری جج کو بھجوایا گیا۔ مئی 2014 میں ریفرنس جو جج نے حدیبہ ریفرنس خارج کرنے کے حق میں فیصلہ سنا دیا تھا۔ اسحاق ڈار کی جو سٹیٹمنٹ تھی وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی اور اس کے ساتھ 164 یعنی قانونی شہادت کی جو جس روح سے بیان دیا جاتا ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب اعظم خان کا جو سٹیٹمنٹ ہے اس کی ذرا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں۔ ایک تو پہلی یہ چیز ہم مس کرتے ہیں کہ اعظم خان جو ہیں وہ 1 مہینے سے لاپتہ تھے۔ ان کے بانجے نے باضابطہ طور پر FIR درج کروائی تھی کہ میرے جو ماموں ہیں وہ نہ رشتہ داروں کے پاس ہیں نہ وہ کسی فیملی ممبر کے پاس ہیں بلکہ وہ کڈنیپ ہے۔ لیکن وزیر داخلہ ہمیں یہ بتاتا ہے اپنے پریس کانفرنس پہ کہ جناب وہ تو کہیں اپنے رشتہ داروں کے ہاں چھپے ہوئے تھے اور رشتہ داروں کے ہاں چھپنے کے بعد جناب وہ منظر عام پر آئے اور انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دیا میجسٹریٹ کے سامنے۔ اب اس بیان میں ایک تو سائن نظر نہیں آئے، دوسری جانب کوئی سٹیمپ نظر نہیں آئے، تیسری طرف اگر ہم دیکھیں تو یہ جو بیان خاص طور پر میڈیا کو فیڈ کیا گیا اور کامران شاہد کو جب بھیجا گیا تو وہ ایک سکرپٹ کے شکل میں ان کے سامنے رکھا گیا کہ آپ وہاں پر یہ پلے کر لیجئے، لیکن انہوں نے وہ سکرپٹ ہی شیئر کر دی اپنے ٹویٹر ہینڈل سے، یعنی اتنے جذبات میں آ کر، تو وہاں سے پروپیگنڈا تو ایکسپوز ہونا شروع ہوا۔ اب ایک لمحے کے لیے ہم مان بھی لیتے ہیں کہ چلو اعظم خان نے یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے، تو تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ اس سٹیٹمنٹ سے قبل وہ 1 ماہ سے لاپتہ تھے۔ لاپتہ ہونے کے بعد ایک دم سے وزیر خزانہ اور وزیر داخلہ آ جاتے ہیں میڈیا کے سامنے اور وہ بتاتے ہیں کہ جناب اعظم خان نے یہ سٹیٹمنٹ دیا۔ پھر وہ ڈیفینڈ بھی کرتے کہ جناب وہ کڈنیپ نہیں ہوئے تھے، وہ کسی رشتہ دار کے ہاں چھپے ہوئے تھے، رپورٹس تھے۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں کہ جناب آپ عمران خان کے خلاف اس کو استعمال کریں گے۔ اچھا، ایک تو یہ تاریخ کی ستم ظریفی ہے کہ پاکستان کی جمہوری تاریخ میں جہاں ایک طرف سیاستدان کے خلاف استعمال ہوتا ہے، وہاں دوسری طرف ہمارے جو صحافی حضرات ہیں، جو بڑے بڑے اینکرز ہیں، وہ جتنے ٹاؤٹس ہیں جو موجودہ دور میں یہ ٹاؤٹس کا کردار ادا کر رہے ہیں، ایسا کردار میں نے کبھی زندگی میں میڈیا کا نہیں دیکھا۔ خاص طور پر موجودہ حالات کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں بڑے بڑے اینکرز آپ کو نظر آئیں گے، بڑے بڑے تجزیہ نگار آپ کو نظر آئیں گے جو کہ یعنی ان کے بغیر بات نہیں کر سکتے، اس قسم کی بوکھلاہٹ کے شکار ہے۔ وہ اسکرپٹ بھی بیچتے ہیں، وہ پروگرام بھی کرتے ہیں۔ تاریخ میں ایک دن کھلے گا جس طریقے کا مبشر لقمان ماضی کا تھا جو کہ اب ان کا نام کوئی نہیں لیتا، اب وہی کردار کامران شاہد عمران خان کے خلاف ادا کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر ان کو جو سب سے بڑی ڈیفیکلٹی فیس کرنی پڑ رہی ہے وہ سوشل میڈیا کرنی پڑ رہی ہے، یعنی ان کو ایکسپوز کیا جا رہا ہے اور وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں، بڑے شوق سے ہو رہے ہیں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ کسی شخص کا وہ فیور نہ لیں کہ بعد میں آپ کو وہ غلط استعمال کرے۔ یہ ایک بتایا بھی گیا اور مبینہ طور پر کامران شاہد پر یہ الزام بھی ہے کہ ان کے فلم کا جو سپانسر تھے وہ آپ سمجھ جائے کہ کہاں سے تھے۔ تو بہرحال یہ سچویشن ہے۔ تو جب آپ اس قسم کے فیورز لیتے ہیں تو پھر آپ ان کے لیے کیا کچھ آپ کو کرنا پڑتا ہے وہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ لیکن پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی میڈیا میں جو موجودہ کردار ہے، خاص طور پر ان لوگوں کا، وہ بڑا بھیانک اور سیاہ ترین کردار ہے، کیونکہ استعمال ہوتے ہیں اور استعمال جب ہو جاتے ہیں، کل یہی لوگ نواز شریف کے خلاف کیا کچھ کر رہے تھے اور آج کہتے ہیں نہیں ہیرو ہے جناب، ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی تھی۔ آج عمران خان کے خلاف استعمال ہو گئے، پھر کل کہیں نہیں یار ہم سے زیادتی ہوئی تھی اور عمران خان تو ہیرو تھے، وہ تو غدار نہیں تھے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اب غدار وہ ثابت کر رہے ہیں کہ جناب یہ فلی فنڈڈ غدار ہے۔ بہرحال یہ اسحاق ڈار اور اعظم خان کی کہانی ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسی کہانیاں بھری پڑی ہیں، وعدہ معاف گواہ کیسے بنانا ہے۔ ابھی شہریار آفریدی کو کل ان کے وکیل نے ٹویٹ کیا کہ جناب وہ جیل میں تھے، جیل سے کوئی اغوا کر کے ان کو لے کر چلے گئے اور اب ان کو تیار کیا جا رہا ہے کہ 164 کے تحت وہ بھی بیان دے دے، یعنی وعدہ معاف گواہ بنانے کے لیے ان کو تیار کیا جا رہا ہے۔ آپ نے یار عمران خان کو گرانا ہے نا، یہ آپ عمران خان کو نہیں گرا رہے، آپ خود کو خود گرا رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو گرا رہے ہیں کہ یار آپ مزید ننگے ہو رہے ہیں، اور ایسے ننگے ہو رہے کہ ایک گلی کے بچے کو بھی پتا ہے کہ جناب پاکستان میں ہو کیا رہا ہے اور کون کروا رہا ہے۔ جنرل پرویز مشرف کا ایک سٹیٹمنٹ مجھے یاد ہے جب وہ مارشل لا نافذ ہوا اور وہ پہلے پریس کانفرنس کے لیے آئے، تو اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ
तमाम इदारों को पोलिटिसाइज किया गया है। यानी हर इदारे में जाए तो वहाँ पर पॉलिटिकल जो लोग हैं उनका इन्फ्लुएंस शामिल है। जिस इदारे में भी जाए आपको पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस वहाँ पर नजर आएगा। ये परवेज मुशर्रफ का स्टेटमेंट था। अच्छा, अब उस स्टेटमेंट के बाद आज जब मैं देखता हूँ और मौजूदा हालात को देखता हूँ तो मुझे ये यकसर डिफरेंट नजर आते हैं कि आज हर इदारे पर ताकतवर लोगों का कितना इन्फ्लुएंस है, चाहे वो जज हो, चाहे वो नेब हो, FIA हो, दीगर इदारे हो, जहां पर भी हो। इमरान खान को जहां से फंसाना है उन इदारों पर अपना होल्ड रखा हुआ है। तो इन इदारों को जिस तरीके से उनने जकड़ के रखा हुआ है, ये पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है, ये मेरे वतन के लिए अच्छा नहीं है। अल्लाह पाकिस्तान और पाकिस्तान में बसने वाले अपने लोगों पर रहम करें। दीजिए नुमान खान को इजाज़त। अल्लाह निगहबान।